बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे टूरिज़म के हवाले से। डायरेक्टर जनरल खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी बख्तियार ख़ान साहब मौजूद हैं, उनसे मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। सर, पहले तो बताइएगा खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी के हवाले से, इस इदारे के अगराज़ व मकासद के हवाले से, और इस इदारे के क़याम से क्या कोई मस्बत तब्दीलियाँ आई हैं, टूरिज़म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए क्या कोशिशें हुई हैं, उस हवाले से ज़रा बात कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे टाइम दिया। जिस तरह आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी 2020 में क़याम में आई है। इससे पहले एक इदारा था टूरिज़म कॉरपोरेशन ऑफ खैबर पख्तूनख्वा। 2019 में सूबाई हुकूमत ने एक कानून पास किया, टूरिज़म एक्ट 2019, और इसमें सूबे के अंदर एक इंडिपेंडेंट अदारे का क़याम अमल में आया, जिसका मकसद ये है कि जितनी भी टूरिज़म से रिलेटेड जितनी भी काम है वो सारी अथॉरिटी करेगी। और इस अथॉरिटी में न सिर्फ वो कॉरपोरेशन को इसने रिप्लेस किया, बल्कि इसने डायरेक्टरेट ऑफ कल्चर को भी इसमें शामिल किया, इसमें ज़म किया। और जो हमारे टूरिस्ट सर्विस से रिलेटेड जो हमारा डायरेक्टरेट था, जिसमें जहाँ पे होटल मैनेजमेंट के सारे वो मैटर डील होते हैं, जहाँ पे ट्रैवल एजेंट्स के सारे मैटर डील होते हैं, वो भी इसमें ज़म हो गया है। तो अब एक ये अथॉरिटी है सूबे के अंदर जो टूरिज़म से रिलेटेड सारे काम जो वो देखती है। ये जो इदारा कायम किया गया, तो इसका मकसद ये था कि सूबे के अंदर एक वन विंडो फैसिलिटी हो कि जो भी आए और जो भी गवर्नमेंट करे टूरिज़म को प्रमोशन के लिए, तो इस अथॉरिटी के थ्रू हो। तो इस अथॉरिटी ने क़याम के बाद काफ़ी इस पर अच्छे काम किए हैं, चूँकि पहले छोटे मोटे हमारे प्रोजेक्ट्स थे टूरिज़म के। अब इस अथॉरिटी ने बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए हैं, जिसमें से एक है इंटीग्रेटेड टूरिज़म जोन के नाम से। और हमने 4 जोन डेवलप किए हैं, जिसमें से 2 जो है हमने ऑफ़र की है प्राइवेट सेक्टर के लिए। उसमें 5 प्राइवेट फर्म ने इंटरेस्ट भी लिया हुआ है, वो इस पे हम इस पे काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम उनको इसका कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड कर लेंगे। इसके अलावा हमने बहुत सारे नए पोटेंशियल एरियाज़ को आइडेंटिफाई किए हैं, उसके लिए भी स्टडीज़ हमारी हो रही है। वो भी हम चाहते हैं कि थ्रू प्राइवेट सेक्टर उसको हम डेवलप करें। सुबह में पहले बार टूरिज़म पुलिस का क़याम में आया है कि हमारे टूरिज़म पुलिस है, जिनका काम सिर्फ और सिर्फ टूरिज़म की प्रमोशन है। और वो पुलिस हमने जितने हमारे टूरिस्ट स्पॉट्स वहाँ पे उन्होंने उनको डिप्लाई किया हुआ है। इसके अलावा हमने जितने भी रेस्ट हाउस थी सूबे के अंदर, सारे इस अथॉरिटी को मिल गए हैं, और अब अथॉरिटी सारे रेस्ट हाउसेस को मैनेज करती हैं, जो कि एक वन विंडो फैसिलिटीज़ है। इसके अलावा जितनी भी इंफ्रास्ट्रक्चर है रोड रिलेटेड, और जो बाकी इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर है टूरिस्ट एरियाज़ में, वो भी अथॉरिटी उसको देखती हैं। तो काफ़ी नए नए प्रोजेक्ट्स आए हैं इस अथॉरिटी के क़याम के बाद, और अब एक वन विंडो फैसिलिटी है, तो जो भी आता है वो यहाँ पे इसे अथॉरिटी के थ्रू आता है। अच्छा सर, ये बहुत ही खुशाइन है जिन इक़दामात का आपने ज़िक्र किया। एक चीज़ जो और हो सकता है उस हवाले से आप काम कर भी रहे होंगे, पब्लिक अवेयरनेस, या लोगों के अंदर ये जो हमारे टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, वहाँ पे जो जनरल मासेस हैं, उनकी के लिए या टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए वो जो अवेयरनेस की ज़रूरत है पब्लिक को, उस हवाले से कुछ तको टूरिज़म अथॉरिटी कर रही है? बिल्कुल, ये एक अहम पॉइंट है, बहुत बड़ा मसला भी है, और बहुत बड़ा चैलेंज भी है कि हमारे यहाँ टूरिज़म सस्टेनेबल हो और रिस्पॉन्सिबल हो। तो सस्टेनेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं किसी भी कहाँ भी टूरिज़म के प्रमोशन के लिए। तो हमने इसके लिए एक अपना ऐप लॉन्च किया हुआ है। इस ऐप में सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद हैं, कहाँ पे स्टे करना है, कैसे स्टे करना है, कोई मसला आ जाता है तो कैसे इसको अप्रोच करना है। हमारा हेल्प लाइन है जो कि 24/7 अवेलेबल है लोगों को। हमने हमारी वेबसाइट पे हमने सारी इन्फॉर्मेशन दी है कि किस एरिया में किस तरह की फैसिलिटी अवेलेबल है। और हम हमारी पुलिस भी डिप्लॉयड हुए इलाकों में, जो लोकल अथॉरिटीज़ उनके साथ मिलकर हम काम कर रहे हैं कि लोगों को हम बताएं कि वहाँ पे जब जाए टूरिज़म के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ तो इको टूरिज़म है, सारा लोग जाते हैं पहाड़ों में और जंगलों में, तो वो भी डिस्टर्ब न हो, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, और साथ टूरिज़म का जो मकसद है वो भी पूरा हो। तो ये हमने काफ़ी इस पर काम किया हुआ है, और इस पर हम मुख्तलिफ सेमिनार भी करवाते हैं, हम यूनिवर्सिटी भी जाते हैं, हमारी काफ़ी यूनिवर्सिटी से हमारी एग्रीमेंट भी साइन हो चुके हैं, तो इस पर हम काफ़ी काम कर रहे हैं। अच्छा सर, मैं इसी तरफ आ ही रहा था। यूनिवर्सिटीज़, एकेडेमिया और जो गवर्नमेंट है उनके दरमियान लिंकेजेस, जो गैप है, इस गैप को कैसे ब्रिज किया जा सकता है इस हवाले से, और स्पेशली
آپ نے جو ذکر کیا یونیورسٹیز اسپیشلی یونیورسٹی آف مالاکنڈ آپ آئیں پچھلے ہفتے اور میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا اور کچھ ٹینجیبل آؤٹ کمز انشاءاللہ اس کے آئیں گے. تو یہاں پہ اس گیپ کو برج کرنے کے لیے کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ گیپ تو ہے، بہت بڑا گیپ ہے. اکیڈیمیا اور گورنمنٹ یا جو پالیسی ساز ادارے ہیں یا انڈسٹری ہے تو کافی خلیج ہے، اس کو کیسے برج کیا جا سکتا ہے؟ بالکل یہ بہت ضروری ہے کئی حوالوں سے. ایک مثال میں دیتا ہوں کہ ہمارے ہاں کنسنٹریشن ہے 3-4 سائٹس کے اوپر کہ جو بھی جاتے ہیں ٹورزم کے 2-3-4 سائٹ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ رش ہو جاتی ہے، ٹریفک جیم ہو جاتے ہیں، مسئلے ہو جاتے ہیں، پھر لوگ وہاں پہ اس کو ایکسپلائٹ بھی کرتے ہیں جب لوگ جاتے ہیں ٹورسٹ کو. تو ایک اویئرنیس ہم نے یہ چلا رہے تھرو یونیورسٹیز کہ ہم ان بچوں کو بتائیں، اسٹوڈنٹس کو بتائیں کہ ہمارے ہاں کون کون سے ایسے سائٹس ہیں جو کہ اویلیبل ہے ٹورزم کے لیے اور ہم ان کو وہاں پہ کیا فیسلٹیز دے رہے ہیں. فار ایگزامپل جو ہمارے انڈسکورڈ ایریاز ہیں جہاں پہ ایشوز ہے، جہاں پہ ہوٹلنگ بھی نہیں ہوتی، وہاں پہ ہم نے کیمپنگ پاٹ لگائے ہیں جہاں پہ لوگ جا کر 2-3-4 دن گزار سکتے ہیں، خود وہ کیمپنگ بھی کر سکتے ہیں. ہم ان کو فیسلٹیز دے رہے ہیں، ہم ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہیں، وہاں پہ ہماری پولیس بھی اویلیبل ہوتی ہے. تو ایک ڈیورسفیکیشن آف سائٹس ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایک ہو. دوسری بات یہ ہے کہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے بغیر ہماری ٹورزم پروموٹ نہیں ہو سکتی. یہ کہ انٹرنیشنل پریکٹس ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے اکیڈیمیا ہے، یونیورسٹیز، وہ آگے آئیں، وہ ریسرچ کریں، ہمیں بتائیں کہ آپ کی ٹورزم میں یہ فلاز ہے، اب اس کو یوں امپروو کر سکتے ہیں تاکہ ادھر سے ہمارے پاس آئیڈیاز آ جائے، ہم اس کو اڈاپٹ کریں. تھرڈ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی کے بغیر اس وقت جو ہے ہم سروائیو نہیں کر سکتے. تو جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو آئی ٹی سیکٹر کے ہیں، جو باقی سیکٹرز کے ہیں، جو ٹورزم سیکٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ایسے ٹیکنالوجی ڈیولپ کریں جہاں پہ لوگوں کو آسانی ہو، آن لائن فیسلٹیز موجود ہو اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، لوگوں کو انفارمیشن ملے اور نئے ایسے ایپلیکیشن آ جائیں کہ لوگوں کو بکنگ میں آسانی ہو، لوگوں کو سائٹ پہ جانے میں آسانی ہو، لوگوں کو ایشوز کے ریزالو کرنے میں آسانی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ اس فیلڈ میں آئے، اس کو اون کرے. یہ ملک بچوں کا ہے، اسٹوڈنٹس کا ہے، فیوچر ان کا ہے، وہ فیوچر کی لیڈرز ہیں. آج ہم چاہتے ہیں کہ آج سے اس سیکٹر کو وہ اون کر لیں. بہت شکریہ سر. ہم تو یونیورسٹی آف مالاکنڈ سے جو اور ایک ٹیم آئی تھی آپ کو انویٹیشن دینے کے لیے، جو مالاکنڈ یونیورسٹی میں پائڈ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس، ان کی جو سوسائٹی ہے پاکستان سوسائٹی آف ڈیولپمنٹ اکانومسٹ، تو اینول ایک کانفرنسز ان کے ہوتے ہیں اور جو 37 کانفرنس ہے تو وہ یونیورسٹی آف مالاکنڈ ہوسٹ کرے گی. تو وہ انویٹیشن آپ نے ایکسیپٹ کر لیا، مشکور ہیں ہم. تو تفصیلی گفتگو وہاں پہ ہوگی انشاءاللہ. پینل کے اس جو تھیم ہے سسٹینیبل ٹورزم فار اے بیٹر ٹمارو، اس میں انشاءاللہ آپ کو سنیں گے وہاں پہ بھی. اس کانفرنس کے حوالے سے آخری کوئی میسج دیجیے گا. مالاکنڈ یونیورسٹی میں ایک بڑا ایونٹ ہم انشاءاللہ ہوسٹ کریں گے، تو اس حوالے سے کوئی میسج؟ بالکل، یہ مالاکنڈ یونیورسٹی کے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ ایک انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے مالاکنڈ یونیورسٹی میں، جو کہ پائڈ اس کو ارینج کر رہی ہے. اور اس کا جو تھیم ہے انلیشنگ اکنامک پوٹینشیل خیر پختونخوا، یہ بہت امپورٹنٹ تھیم ہے. اور اس سے ایک تو وہاں کے اسٹوڈنٹس کو انکریجمنٹ ملے گی، اس علاقے کو تھوڑا فوکس ملے گا، اور وہاں پہ جو پوٹینشیل ہے، وہاں پہ جو اسپیکر آئیں گے، جو پینلسٹ آئیں گے، جو وہ اس کو ہائی لائٹ کریں گے. تو یہ جو کانفرنس ہے، اس کا میں پہلے پائڈ کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مالاکنڈ یونیورسٹی کو چوز کیا ہوا ہے. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں مالاکنڈ یونیورسٹی کے مینجمنٹ کو کہ انہوں نے اتنی ایک اپنی پوزیشن اتنی بہتر بنائی ہے کہ آپ پائڈ والے آ کے وہاں پہ کانفرنس کر رہے ہیں. یقین یہ بہت بڑے اچیومنٹ ہے مالاکنڈ یونیورسٹی کے لیے. اس سے کافی بہتر نتائج آئیں گے. اس میں ایک نئے ویژن لوگوں کو ملے گا انشاءاللہ، بچوں کو ملے گا، اسٹوڈنٹس کو بھی اور وہاں کے لوگوں کو بھی. اس میں جو اسپیکرز آئیں گے وہ اور بھی اچھے آئیڈیاز دے دیں گے انشاءاللہ. تو یہ میرے خیال میں بہت بڑی اچیومنٹ ہے اس مالاکنڈ یونیورسٹی کے لیے، اور میں مالاکنڈ یونیورسٹی کے مینجمنٹ کو اور اسٹوڈنٹس کو مبارکباد دیتا ہوں. بہت شکریہ سر، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. انشاءاللہ کانفرنس میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اللہ آپ کی عزت دے. تھینک یو.